पंजाब का टैक्स फ्री बजट कुछ देर में पेश होगा। बजट का मजमूई हजम 5,903 अरब रखा गया। तनख्वाहों में 7, पेंशन में 3.5% इजाफे की तजवीज़। अदायगी के लिए 1,155 अरब से ज्यादा मुख्तस। मजमूई अखराजात का तखमीना 3,569 अरब 60 करोड़ रुपए होगा। फाइनेंस कमीशन के लिए 900 अरब मुख्तस करने की तजवीज़। NFC के तहत 3,793 अरब मिलने का तखमीना। सुथरा पंजाब प्रोग्राम के लिए 150 अरब मुख्तस होंगे। वज़ीर आला की ज़ेर सदारत काबीना ने बजट की मंजूरी दे दी। अवाम को अपने ही वसाइल से रिलीफ देंगे। पूरी कोशिश है अवाम पर बोझ ना डाला जाए। वजीर आला का सूबाई काबीना के बजट इजलास से खिताब। बोली, पूरी टीम ने अवाम को रिलीफ देने के लिए 1 यूनिट बनकर काम किया है। विफाक को शेयर देने पर बहुत बड़ी रकम देने से असर आया। पिछले बरसों की तरह अवाम की उमंगों पर पूरा उतरेंगे। बजट इजलास में सूबा वज़रा और अरकान असम्बली की आमद। स्पीकर मलिक मोहम्मद अहमद, डिप्टी स्पीकर मलिक सहीर इकबास भी पहुंच गए। सूबा वज़रा इस्मा बुखारी, फैसल अयूब खोखर भी अवाम में मौजूद। मलिक शहबाज अली खोखर, गजाली सलीम बट, मोमना बेग, राना अरशद पंजाब असम्बली पहुंच गए। अपोजिशन लीडर मोइन कुरैशी, फारूक जावेद मून, शेख अकरम, राना आफ्ताब भी पहुंच गए। सेहत के लिए 680 अरब रुपए का मजमूई हजम होगा। मुफ्त अद्वियात के लिए 100 अरब रुपए रखे जाएंगे। तालीम के लिए 900 अरब रुपए से जायद मुख्तस होंगे। तुलबा के लिए लैपटॉप, इलेक्ट्रिक स्कूटीज और साइकिल की स्कीमें शामिल हैं। होनहार स्कॉलरशिप मंसूबे के लिए 20 अरब से जायद का तखमीना। परवाज कार्ड के लिए पंजाब हुकूमत 7 अरब रखेगी। तरक्याती बजट में वज़ीर आला के जारी मंसूबे अवालीन तरजीह करार। 200 अरब रुपए से ज्यादा का बजट का तखमीना। रमजान पैकेज के लिए 35 अरब का बजट मुख्तस करने की तजवीज़। सब्सिडी कीमत में 80 अरब से ज्यादा रखे जाएंगे। किसान कार्ड के लिए 10 अरब, हिम्मत कार्ड और अक़लियती कार्ड के लिए 3 अरब रुपए का तखमीना। पंजाब के तरक्याती बजट पर बड़ा कट लग गया। 1450 अरब से कम होके 752 अरब रह गया। 493 अरब जारी तरक्याती स्कीमों, 258 अरब 75 करोड़ नई स्कीमों के लिए मुख्तस। नवाज शरीफ कैंसर अस्पताल के लिए 20 अरब रखने की तजवीज़। बजट में मजदूर की माहाना उजरत में इजाफा मुतवक्की है। पंजाब में टैक्सेस अहदाफ हासिल करने के लिए बड़ा टारगेट। 1229 अरब हासिल करने के अहदाफ का तखमीना। पंजाब में आमदन हासिल करने का हदफ 748 अरब रुपए रखा गया। पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी का 370 से 528 अरब का हदफ मुकर्रर। दीगर सूबाई महसूलात की मद में 10 अरब रुपए का हदफ। महकमे तहफ़्फ़ुज़ माहौल और मौसमियाती तब्दीली के लिए खतीब बजट 20 अरब 35 करोड़ का बजट मुख्तस कराने की तैयारी मुकम्मल। लाहौर समेत 44 एयर क्वालिटी मॉनिटरिंग स्टेशन की तामीर के लिए 2 अरब 86 करोड़ रखे जाएंगे। 5 अरब 48 करोड़ की नई स्कीमों के लिए फंड्स रखने की तजवीज़ है। बजट तजावीज़ मुतल्लिका फौरन को इरसाल। लाहौर पर फंड्स की बारिश, दूसरे अजला नजरअंदाज। पीपल्स पार्टी ने पंजाब के बजट पर एतराज़ात उठा दिए। पार्लिमानी लीडर अली हैदर गिलानी ने तहफ़्फ़ुज़ात से सीनियर वज़ीर मरियम औरंगज़ेब को आगाह कर दिया। पार्लिमानी पार्टी का पंजाब असम्बली में इजलास। बजट पर तहफ़्फ़ुज़ात के हवाले से अरकान असम्बली को आगाह किया गया। विफाक के बाद पंजाब का बजट। शहर की ताजिर बरादरी हुकूमती फैसलों से मायूस। ताजिर बरादरी ने पंजाब बजट को भी कागजी रिलीफ करार दिया। पेट्रोल बिजली की कीमतों से परेशान शहरियों को विफाक बजट में कोई रिलीफ नहीं दिया गया। बजट विफाक की तर्ज पर होगा। सदर मिंट घुमरी रोड एजाज भट्ट की गुफ्तगू। तनख्वाहों और पेंशन में 100% इजाफा किया जाए। तमाम एडहॉक रिलीफ बुनियादी तनख्वाहों में जम किए जाए। ऑल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज ग्रेंट अलायंस का पंजाब असम्बली के बाहर धरना। एपका मुलाजमीन की भी एहतजाजी मुजाहरे में शिरकत। महकमे खजाना के बजट मुलाजमीन की मौजें। 1 माह की तनख्वाह बतौर बोनस देने का फैसला। महकमे खजाना ने बोनस देने की समरी इरसाल कर दी। समरी सेक्रेटरी खजाना ने मंजूरी के लिए इरसाल की। विफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की मंसूरा आमद। जमात इस्लामी के अमीर हाफिज नईम रहमान से मुलाकात। मुल्क की सियासी सूरत हाल और अमन अमान के हवाले से तबादला ख्याल। मोहसिन नकवी ने ईरान अमरीका मुज़ाकरात और हुकूमती इक़दामात पर हाफिज नईम को एतमाद में लिया। हाफिज नईम ने पाकिस्तान के किरदार को सराहा। वज़ीर दाखिला ने कहा कि वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल ने
امن کے لیے ناقابل فراموش کردار ادا کیا۔ ٹیکس ڈیفالٹرز کے خلاف بڑے کریک ڈاؤن، 50,000 سے زائد کمرشل یونٹس عدم ادائیگی پر سرب و مہر، 45,000 بڑے ٹیکس ڈیفالٹر ڈومیسٹک یونٹس کو کرکی کے حتمی نوٹسز جاری، مالی سال کے آخری 15 روز میں 8 ارب سے زائد کی وصولیاں کی جائیں گی۔ آج بادل پھر برسیں گے، بادلوں اور سورج کی آنکھ مچولی جاری، آسمانی بجلیاں کڑکیں گی، طوفان بھی برپا ہوگا۔ 20 جون تک الرٹ جاری، ٹھنڈی ٹھنڈی ہواؤں نے بھی موڈ بدل دیے، موسم خوشگوار ہو گیا۔ شہری آندھی کے دوران محفوظ مقامات پر رہیں، پی ڈی ایم اے کی ہدایات جاری، مانسون کے پیش نظر واسطہ افسران کی چھٹیاں منسوخ۔ رائلٹی کی عدم ادائیگی آڑے آگے، نجی پبلشرز نے درسی کتب کی تیاری میں عدم دلچسپی کا اظہار کر دیا، بکس تیار کرنے والے پبلشرز کو ابھی تک رائلٹی نہیں مل سکی۔ پی سی ٹی بی نے قانونی پیچیدگیاں پیدا کر کے ادائیگیاں التوا میں ڈال دی، پیکٹا نے بھاری معاوضوں پر کنسلٹنٹ رکھ لیے۔ اسکول ایجوکیشن کا میرٹ کی بنیاد پر بھرتی کا اعلان، اسکولوں میں انتظامی اسامیوں کے لیے اہل اساتذہ سے درخواست طلب، انتخاب ٹیسٹ انٹرویو کے ذریعے کیا جائے گا، کم از کم 5 سالہ تدریسی یا انتظامی تجربہ لازمی ہوگا۔ ہیڈ ماسٹر گریڈ 17، سینئر ہیڈ ماسٹر 18 اور پرنسپل گریڈ 19-20 کے اسامیوں کے لیے اہل ہوں گے۔ شہریوں کے بنیادی حقوق کے تحفظ کے لیے عام فیصلہ، ہائی کورٹ نے پولیس کو اطلاع یا شک کی بنیاد پر گرفتاری سے روک دیا، غیر قانونی گرفتاریوں اور غیر مجاز تفتیش کی روک تھام کے لیے نئی ہدایات جاری، تفتیش صرف مجاز تفتیشی افسر ہی کرے گا، ہائی کورٹ کی ہدایت۔ ترقیاتی منصوبوں میں کرپشن کا ریفرنس، پرویز الہی کی جگہ حاضری کے لیے ان کے نمائندے پیش ہوئے، سابق پرنسپل سیکرٹری محمد خان بھٹی نے احتساب عدالت میں حاضری لگوائی، وکلا کی ہڑتال کے باعث ریفرنس پر مزید سماعت 15 جولائی تک ملتوی۔ اینٹی کرپشن کورٹ میں 14 سال پرانا مقدمہ، ملزمان پر جوہر ٹاؤن میں پلاٹ کی جعلی فائل تیار کرنے کا الزام، اینٹی کرپشن نے ملزمان کے خلاف 2012 میں مقدمہ درج کیا، ایک گواہ نے مقدمے میں شہادت قلم بند کروائی، عدالت نے 18 جون کو دیگر گواہان کو طلب کر لیا۔ گورنر پنجاب سلیم حیدر سے عزاداروں کے وفد کی ملاقات، سید احسن رضوی اور حسین ترمذی نے وفد کی قیادت کی، پرامن محرم الحرام کے لیے سیکورٹی اور دیگر مسائل پر گفتگو، گورنر نے عزاداروں کے مسائل کو انتظامیہ اور متعلقہ حلقوں تک پہنچانے کی یقین دہانی کروائی۔ اتحاد بین المسلمین پنجاب کمیٹی کی غیر معمولی میٹنگ، سینئر صوبائی وزیر مریم اورنگزیب نے صدارت کی، صوبائی وزراء سلمان رفیق، بلال یاسین، چودھری شافع حسین نے شرکت کی، مشتبہ شجاع الرحمان، بلال اکبر، سہیب احمد بھرت، سید عاشق حسین کرمانی بھی شریک ہوئے۔ علماء مشائخ نے محرم کے لیے سیکیورٹی، سبیل، صفائی کے انتظامات کو بھرپور سراہا۔ صوبائی وزیر صحت خواجہ عمران نذیر کی زیر صدارت اجلاس، سیکرٹری صحت نادیہ ثاقب اور دیگر حکام کی شرکت۔ عمران نذیر بولے، محرم کے دوران بہترین طبی سہولیات کی فراہمی کے لیے تیاریاں مکمل رکھی جائیں، جلوسوں کے روٹس پر کلینک آن ویلز اور فیلڈ ہسپتال تعینات کیے جائیں۔ سابق آج جیل میاں فاروق نذیر کی آج سالگرہ، دوست احباب کی جانب سے مبارکبادیں اور نیک تمنائیں۔ میاں فاروق نذیر آج اپنے عہدے سے 60 سال عمر پوری ہونے پر ریٹائر ہو رہے ہیں۔ معروف اداکارہ اور ماڈل کبرا خان کا بھی یوم پیدائش، فلم انڈسٹری سے وابستہ افراد اور عزیز و اقارب کی مبارکبادیں۔ اور پی سی بی کے زیر اہتمام سینٹرل کانٹریکٹ میں میرٹ بیسڈ اصلاحات پر ورکشاپ، عاقب جاوید نے کانٹریکٹ کے نظام میں نئی اصلاحات کا بتایا، مائک حسن نے سینٹرل کانٹریکٹ کے نئے سسٹم کی کیٹیگریز پر افادیت سے آگاہ کیا۔